अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लव स्टोरी नॉवेल्स हब। दराब शाह जो कि एक माफिया बॉस और एक कामयाब बिजनेसमैन था, लेकिन कुछ ही लोग उसके माफिया के धंधे के बारे में जानते थे, जबकि उसके दुश्मनों ने भी कभी उसका चेहरा तक ना देखा था। वो अपने काम को बहुत सफाई से सरअंजाम देने का आदी था, जबकि सारी दुनिया के लिए वो एक मुअज़्ज़ज़ बिजनेसमैन था। वो एक 24 साला घमंडी तशद्दुद पसंद इंसान था जो कि दुश्मनी और बदले पर ही यकीन रखता था, जिससे मोहब्बत लफ्ज़ से नफरत थी। मोहब्बत और प्यार जैसे लफ्ज़ उसकी डिक्शनरी से बाहर थे। वो एक औरत साज था, लेकिन औरत को सिर्फ टिश्यू की हद तक समझता था। अगर उसे यकीन था तो सिर्फ अपने राइट हैंड हाशिम पर और लेफ्ट हैंड दानियाल पर। दूसरी तरफ नाज़लीन एक 18 साल की लड़की थी जो कि सीए करना चाहती थी और एंट्रेंस एग्जाम्स की तैयारी में मसरूफ़ थी। उसकी एक सहेली दिलशाद थी जो कि मशरक़ी लड़की थी और रहन-सहन भी देसी था। दूसरों की मदद करना अपना फ़र्ज़ समझती थी। वो फैशन डिज़ाइनर बन रही थी। हाशिम के साथ 2 साल से रिलेशन में थी, लेकिन वो उसके काले धंधे के बारे में ना जान सकी। हाशिम दिलशाद को बताने से डरता था। एक वही था जो दराब के चेहरे की मुस्कुराहट की वजह बनता था, जबकि दानियाल एक मगरूर लेकिन मासूम लोगों के साथ अच्छा था। अलीशा को पिछले 6 महीने से जानता था, जो कि 19 साल की थी और स्कूल में टीचर थी। राशिद, जो कि नाज़लीन का बाप था, वो एक अकाउंटेंट था और उसकी हाल ही में प्रमोशन हुई थी। दुराब शाह की कंपनी में काम करता था। अपनी बेटी से वो बहुत प्यार करता था। वो दिखने में सीधा साधा था, लेकिन हकीकत कुछ और ही थी, क्योंकि उसकी ज़िंदगी के काफ़ी राज थे। लेकिन उस सब के होते हुए भी नाज़लीन में उसकी जान बसती थी। नाज़लीन की माँ का इंतकाल हो चुका था। इस वक्त वो सिर्फ 5 साल की थी। वो लड़की रूम के एक कोने में बैठी थी, जिसके कपड़े जगह जगह से फटे थे और वो रोने में मसरूफ़ थी। वो एक डायरी लिख रही थी, लेकिन अचानक उसने कदमों की आवाज़ सुनी। उसने डायरी फौरन अपने बैग में छुपाई। एक ऊंचा लंबा हैंडसम शख्स रूम में दाखिल हुआ। वो अपने नज़दीक से आवाज़ आने पर रोने लगी। उसने खुद को कपड़े से मुकम्मल ढांपने की कोशिश की, जब अचानक किसी ने वो कपड़ा उस पर से उतार कर दूर फेंका था। प्लीज़ मुझे जाने दें सर, प्लीज़, उस लड़की ने रोते हुए कहा। उठो और ये पहन लो, उस शख्स ने कहा, जिस पर उस लड़की ने इस्बात में सर हिलाया। लेकिन उसने इधर उधर देखा और चेंज करने की कोई जगह नहीं थी। कहाँ चेंज करूं? उसने आखिर पूछा। यहीं मेरे सामने, सामने वाले शख्स ने कमीनी मुस्कुराहट से कहा। वो लड़की कांपने लगी। क्या तुम ये चाहती हो कि मैं खुद तुम्हें चेंज करवाऊं? उस शख्स ने उसके करीब आकर कहा। नहीं नहीं, मैं कर लूंगी, उसने फौरन कहा। कुछ देर तक उसने चेंज कर लिए। अब तुम घर जाओ और एक भी बात किसी को बताने की हिम्मत न करना, वरना तुम तो जानती हो मैं क्या कर सकता हूँ, उस शख्स ने वार्न किया। जी आप कुछ मत करना, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी, लड़की ने वह मुश्किल कहा और बैग उठाकर चलने लगी। लेकिन दर्द उसके अंग अंग में था। उसकी वजह से वो सिसक उठी थी। सही से चलो वरना, उस शख्स ने उसे देखकर गुस्से से कहा। जी, लड़की ने दर्द में सही चलने की कोशिश की। वो आराम से सो रही थी जब सूरज की शुआएं उस पर पड़ी। उसने आंखें मली और खुशी से बेड से छलांग लगाई। आज तो प्रमोशन सेरेमनी है पापा की, मुझे ढेर सारे काम करने हैं और पापा की स्पीच भी तैयार करनी है। उसे याद आया। वो नहाकर तैयार हुई और पापा के रूम में गई। राशिद ने उससे प्यार किया और नाज़लीन ने उससे तकरीर तैयार करने का पूछा, लेकिन राशिद ने उसे लॉन्ड्री से कपड़े लाने का कहा कि स्पीच वो खुद तैयार कर लेगा। दराब शाह उन 4 लड़कों के सामने खड़ा था। वो चारों कुर्सियों से बंधे हुए थे। दराब शाह ने बारी बारी उन्हें शूट किया और बारी बारी सबको शूट कर चुकने के बाद वो खड़ा हुआ और एक कहका लगाया था। शाम को नाज़रीन अपने पापा के साथ सेरेमनी रवाना हुई। उसने गुलाबी रंग का जोड़ा पहना था। हाल में दाखिल होती ही वो उसकी खूबसूरती को सराहने लगी। नाज़लीन ने ऊपर देखा। पापा, ये कितना खूबसूरत है, उसने अपने बाप का हाथ पकड़कर कहा। सॉरी मिस, मैं आपका बाप नहीं हूँ। नाज़लीन ने गलती से किसी और का हाथ पकड़ा था, ये जानकर फौरन छोड़ा था। सॉरी, गलती से मैंने आपका हाथ पकड़ लिया, मेरा ध्यान सजावट पर था। नाज़लीन को शर्मिंदगी हुई। इट्स ओके, मैं आर्यान, इस लड़के ने तारीफ करवाया। मैं नाज़लीन राशिद। ओह, तो आप उनकी बेटी हो। मैं जानता हूँ, बहुत अच्छे इंसान है वो।
आर्यान ने कहा, थैंक्स। राशिद ने इतने में उसे बुलाया, पापा बुला रहे हैं, मैं बाद में मिलती हूँ। नाज़लीन राशिद के पास गई। बेटा, एक बार मेरे कैबिन में जाकर मेरा लैपटॉप लाना, मुझे एक काम करना है। राशिद ने कहा, ओके। वैसे आपका कैबिन सेकंड राइट जाकर आता है? नाज़लीन ने कंफर्म करना चाहा। राशिद ने हाँ में जवाब दिया और कलीग से बात करने में मसरूफ हो गया। नाज़लीन लिफ्ट में दाखिल हुई और सेकंड फ्लोर प्रेस किया। लिफ्ट ऊपर जाने लगी। जब खुली तो वो बाहर आकर कैबिन की तरफ जाने लगी। उसने लैपटॉप उठाया और वापस जाने के लिए मुड़ी, लेकिन किसी ने उसे जकड़कर फौरन ही दीवार से पिन किया। नाज़लीन ने डर के मारे आंखें बंद की थीं। कौन हो तुम और हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? दुराब ने उसे देखकर कहा। नाज़लीन ने अपनी आंखें खोली। वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन दुराब ने उसके मुंह को हाथ से बंद किया था। ये जानकर उसने हाथ हटाया। नाज़लीन ने नीचे देखा। सर, मैं यहाँ अपने फादर का लैपटॉप लेने आई थी। फादर? सामने वाले को हैरत हुई। जी सर। कौन है तुम्हारा बाप? दुराब ने उसके तासुरात पर गौर किए बगैर बेतहाशा गुस्से में कहा। राशिद। दोराब उससे पहले उस पर चिल्लाता जब एक कॉल आ गई। इसी वक्त नाज़लीन ने वहां से जाने की। दोराब ने अपनी कॉल सुनी। कहाँ गई वो बिच? उसने इधर उधर नजर दौड़ाई तो गुस्से में चिल्लाया। दोराब अपने कैबिन में जा रहा था जब उसने एक आवाज़ सुनी जो कि उसे नागवार गुजरी थी। उसकी खबर लेने के लिए वो पहुंचा और मारने के इरादे से बढ़ा। जब एक लड़की लैपटॉप उठाती हुई नजर आई, उसने फौरन ही उस लड़की को दीवार से लगाया और जब उसे ये पता चला कि वो राशिद की बेटी है तो उसका पारा हाई हुआ। लेकिन उससे पहले वो कुछ कहता, वो लड़की वहां से जा चुकी थी। वो गुस्से से दौड़ा और पार्टी में चला गया। उसकी नज़र नाज़लीन पर पड़ी जो कि राशिद के साथ खड़ी थी। वो कौन है? सेक्रेटरी को बुलाकर उसने पूछा। सर, राशिद की बेटी है, उसने बताया। कौन? जो अकाउंट डिपार्टमेंट में काम करते हैं। जी सर, आज ही उनकी प्रमोशन हुई है और अब वो मैनेजर है। उसकी बात सुनकर वो शातराना मुस्कुराया। अच्छा, अब जाओ और इस हसीना के बारे में और मालूम करो। जी सर। वो शख्स चला गया। वाओ, कितनी प्यारी लग रही है ये इस मशरकी लिबास में भी। उसके होंठ भी। कितना पागल हूँ। जब उसे दीवार से पिन किया था तो किस ही नहीं की, लेकिन मैंने उसे नोट ही कहाँ किया था। इस वक्त अच्छा हुआ उसने सच बोला, नहीं तो मैं उसे मारने में एक मिनट न लगाता। दराब लगातार नाज़लीन को ही देख रहा था। वो गुलाबी सूट में अच्छी लग रही थी, बाल खुले थे। दराब ने ड्रिंक ली और उसको देखते हुए पीने लगा। उसके साथ ही सेरेमनी शुरू हुई और प्रमोट हुए कॉलीग बारी बारी आकर दराब से मिलने लगे। राशिद की बारी आई। होस्ट ने सबको तालियों का कहा। जैसे ही राशिद मलिक स्टेज पर आया और राशिद को कुछ कहने का मौका दिया, राशिद ने स्पीच कही और आखिर में मिस्टर दराब का शुक्रिया अदा किया। मेरी प्रमोशन में मेरी बेटी ने मेरी बहुत मदद की है। ये हीरा है मेरा। उसने मेरी प्रमोशन में हमेशा मेरी मदद की है और मैं इस वक्त इसकी वजह से ही इतना काबिल हूँ। बेटा, कम ऑन स्टेज। राशिद ने अपनी बेटी की तारीफ की और स्टेज पर बुलाया। नाज़लीन स्टेज पर गई। थैंक्स पापा। हेलो मिस्टर राशिद। पार्टी में मसरूफ राशिद को दराब की आवाज़ आई। सर, आपका बहुत शुक्रिया मुझे प्रमोट करने का। राशिद ने खुशी से कहा, कोई बात नहीं, आप डिजर्व करते थे। मुझे आपका काम बहुत पसंद है। दराब ने कहा, ये मेरी बेटी है, नाज़लीन। राशिद उसकी तरफ इशारा किया। हाय। दराब ने उसे हाय कहा। सॉरी, मैं कुछ कहे बगैर कैबिन से निकल आई। नाज़लीन को याद आया, नहीं कोई बात नहीं, बी कूल। दराब ने मुस्कुराकर कहा, आप दोनों पहले मिले हो? राशिद हैरान हुआ। नहीं पापा, गलती से मिली थी। नाज़लीन ने कहा। जी, दराब ने जवाबन कहा। इतने में राशिद को किसी ने बुलाया और उसने इजाज़त चाही। वो दोनों अब अकेले उस जगह मौजूद थे। सो क्या करती हो? दराब ने आगाज़ किया। मैं सीए की तैयारी कर रही हूँ। ओके। नाज़लीन को अजीब महसूस हुआ। उसे दराब की नज़रों से कोफत होने लगी तो वहां से चली गई। ओह, ये बहुत सॉफ्ट है। हेयर्स सिल्की सिल्की, चेक्स मिल्की मिल्की। दराब से शरारतन कहा। आर्यान नाज़लीन को तलाश कर रहा था। उसे वो पार्टी में दोबारा मिल ही गई। डांस टाइम था। आर्यान ने उसे ऑफर किया। दोनों एक प्रोफेशनल की तरह डांस करने लगे थे, लेकिन दराब की शोला बरसाती आंखें बर्दाश्त न कर सकी। वो आर्यान की तरफ बढ़ा। कैन आई हैव डांस विद दिस ब्यूटीफुल लेडी? दराब ने कहा। श्योर। आर्यान हट गया। दराब ने नाज़लीन का हाथ थामा
اور اسے اپنی طرف کھینچا۔ اس نے اپنے بازو کو نازلین کی کمر پر رکھ کر دائرہ بنایا۔ نازلین نے اپنے دونوں ہاتھ دراب کے سینے پر رکھے، دونوں بیٹ پر ڈانس کرنے لگے۔ یو آر بیوٹیفل، دراب نے اس کی تعریف کی۔ تھینکس، نازلین نے اتنا ہی کہا۔ دراب نے آہستہ سے اپنے ہاتھ اس کی کمر پر پھیرے تھے۔ نازلین تنگ آنے لگی اور اسے تھوڑا سا پیچھے کیا، لیکن تھوڑا سا ہی پیچھے کر پائی اور جانے لگی۔ لیکن دراب نے اسے دوبارہ اپنی طرف کھینچا اور اس کی کمر پر ہاتھ رکھے اور ڈانس مووز کرنے لگا۔ دراب نے دوبارہ سے اپنے بازوں کا گھیرا بنایا، جس پر نازلین نے اپنے ہاتھ اس کے سینے پر رکھے۔ تم مجھ سے بھاگ کیوں رہی ہو؟ ایسی بات نہیں ہے، بس مجھے اچھا نہیں لگ رہا۔ تمہاری فیملی میں کون ہے؟ پاپا، نازلین اس کی ہر بات کا جواب دیتی رہی۔ اینڈ یور پاپا از موسٹ امپورٹنٹ پرسن ان یور لائف، دراب نے اسے گھما کر کہا۔ یس، وہ بہت مشکل سے اس مقام تک پہنچے ہیں، میں ان کی بہت عزت کرتی ہوں، نازلین نے کہا۔ گڈ، دراب نے اپنا چہرہ اس کے بالوں میں چھپایا۔ سر لیو می، اونچی آواز سے نازلین نے کہا۔ شٹ اپ، یہاں پر سین مت کریٹ کرو، دراب نے ادھر ادھر نظر دوڑائی۔ نازلین نے اسے پیچھے دھکیلا اور ایسا شو کیا جیسے اسے سپرین ہوا ہے۔ اوچ، راشد نے اس کی آواز سنی تو اس تک پہنچ گیا۔ کیا ہوا بیٹا؟ پاپا، مائی فٹ، نازلین نے مشکل سے آواز نکالی۔ بیٹا، میں ڈاکٹر کو بلاتا ہوں ابھی۔ آریان نے نازلین کو اٹھایا اور میڈیکل روم میں لے گیا۔ دراب کا غصہ حد درجہ بڑھا تھا۔ آریان نے اسے بیڈ پر لٹایا۔ تم ٹھیک ہو؟ ہم ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کیا۔ اتنا سویر نہیں ہے، آدھے گھنٹے تک ٹھیک ہو جائے گا، ڈاکٹر نے کہا۔ رات کے وقت دراب اپنے گھر میں ہر چیز توڑ رہا تھا۔ اس نے مجھے انکار کیسے کیا؟ اس کی اتنی ہمت! اسے کچھ نہیں ہوا، وہ صرف ایک ڈرامہ تھا۔ مس نازلین، اب دیکھنا، تمہیں حاصل کر کے رہوں گا میں، ایسے نہیں تو ویسے صحیح، دراب نے چلا کر کہا۔ نازلین دراب کے برے رویے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ مجھے اس سے دور رہنا چاہیے، اس میں مینرز نہیں ہیں، یہی سوچ کر وہ سو گئی۔ اگلی صبح نازلین نے کالے رنگ کا سوٹ پہنا اور دلشاد سے ملنے جانے لگی، لیکن سڑک کے درمیان میں اسے کار کے اندر دھکیلا گیا۔ وہ اور کوئی نہیں بلکہ دراب تھا، جس نے اسے اپنی گود میں بٹھایا تھا اور اس کی کمر کو مضبوطی سے تھاما تھا۔ چھوڑو مجھے، چھوڑو، نازلین چلائی۔ بیوٹی، کیپ کوائٹ، ادروائز یو ڈونٹ نو ہو آئی ایم، دراب نے کمینگی سے کہا۔ لیکن نازلین نے ہمت نہ ہاری اور اس کے سینے پر تھپڑوں کی برسات کرنے لگی۔ ڈرائیور چلو، دراب نے حکم دیا۔ نازلین نے کوشش کی رہا ہونے کی۔ اس نے دراب کے بال کھینچے، جس پر دراب چلایا اور نازلین کو ایک کھینچ کر تھپڑ مارا، جس کے بعد نازلین نے ہمت ہاری اور ڈر کے مارے اپنا چہرہ چھپا دیا۔ اب وہ رونے لگی تھی۔ چھوڑو مجھے پلیز، دراب نے اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑا۔ سر مجھے چھوڑیں، درد ہو رہا ہے، نازلین چلائی۔ کل میں تمہارے ساتھ بہت اچھا تھا، لیکن آج تم میری دوسری سائیڈ دیکھو گی، دراب نے اسے کہا۔ وہ اسے ایک نامعلوم جگہ پر لے گیا اور فرش پر دھکا دیا۔ پلیز لیو می، نازلین چلائی۔ دراب نے کرسی لی اور اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ میرے پاس تمہارے لیے ایک ڈیل ہے، نازلین چونکی تھی۔ ڈیل؟ کیسی ڈیل؟ پہلے میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ تم بہت پیاری لگ رہی ہو، دراب نے اس کو سرتا پیر دیکھا۔ نازلین نے اسے دیکھا تو خود کو ڈھانپنے کی کوشش کی۔ اب کام کی بات کرتے ہیں، دراب اس کی طرف بڑھا۔ میں تمہیں اپنا بیڈ پارٹنر بنانا چاہتا ہوں، لیکن کچھ دن کے لیے، دراب نے اس کے چہرے پر جھک کر کہا۔ کیا؟ نازلین شاک تھی۔ اور ڈیل یہ ہے کہ تم اچھے بچوں کی طرح نکاح کر لو، نہیں تو میں تمہارے فادر کو جاب سے نکال دوں گا، دراب نے اس کا گال تھپتھپایا۔ نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتے، نازلین چلائی۔ میں ایسا ہی کروں گا اور کوشش کروں گا کہ انہیں کہیں اور بھی جاب نہ ملے، دراب ہنسا تھا۔ نازلین نے خوف سے اس کی ٹانگیں پکڑی۔ پلیز مجھے جانے دو، تم کوئی اور لڑکی لے لو، لیکن مجھے جانے دو۔ یہ سن کر دراب نے اس کے بال نوچے اور ایک تھپڑ مارا۔ کل تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی مجھے ریجیکٹ کرنے کی؟ ہاں، ایکٹنگ کرنے کا بہت شوق ہے نا، ابھی بتاتا ہوں، اس نے کہتے ساتھ اپنا جوتا نازلین کے پاؤں پر رکھا۔ وہ چلا اٹھی۔ اب ٹھیک ہے، دراب نے اسے چھوڑ دیا۔ اس کے چہرے پر پیسے پھینکے۔ یہ لو پیسے، میں تمہیں 24 گھنٹے دے رہا ہوں،
گھر جاؤ، سوچو اور خبردار جو کچھ بھی کسی کو بتایا، میں کوئی ناجائز تعلق نہیں رکھ رہا، جائز ہی رکھنا چاہتا ہوں، لیکن اگر تم نہ مانی تو میں مجبور ہو جاؤں گا، دراب نے کہا اور چلا گیا۔ وہ کھڑی ہوئی اور بغیر پیسے لیے گھر گئی۔ بیٹا کیا ہوا تمہاری ٹانگوں کو؟ راشد نے کہا۔ کچھ نہیں پاپا۔ نازلین اپنے روم میں چلی گئی۔ اس دن آخرکار نازلین نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی عزت نفس اور اپنے باپ کی عزت کے درمیان اپنے باپ کو اہمیت دے گی، اور ایسے دراب کے آفس میں اس کا نکاح ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھ کھلی تو اسے خود کو سینے سے لگائے اپنے ساتھ پایا، ڈر کے مارے اس سے ہلا نہ گیا۔ آدھے گھنٹے بعد دراب کی آنکھ کھلی تو اسے چھت کو گرتے ہوئے دیکھا۔ اسے اپنی گزشتہ کارکردگی پر شرمندگی ہوئی تو اس کا ہاتھ چھوڑا۔ نازلین نے اسے دیکھا لیکن دوبارہ اپنی نظریں موڑ لیں۔ نازلین اٹھ کے بیٹھ گئی اور دراب کا گھٹنا ڈر کے مارے پکڑ لیا۔ دراب نے اسے جھٹک کر واش روم کا رخ کیا۔ نازلین نے بالکنی کا رخ کیا۔ اسے یاد آیا کیسے وہ کل رات کو اپنے باپ سے بہانہ بنا کر دراب کے گھر آئی تھی۔ یہ سوچ ہی رہی تھی جب دراب واش روم سے نکلا۔ یہاں آؤ، اس نے نازلین کو کہا، لیکن نازلین اپنے خیالوں میں مگن تھی۔ اسے ایسے دیکھ کر دراب کو غصہ آیا۔ میں نے تم سے کچھ کہا ہے، سنائی نہیں دیا کیا؟ دراب نے اس کی طرف جا کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ گھر جانا ہے، شٹ اپ، گھر جانا ہے، وہ بڑبڑا رہی تھی۔ اوکے جاؤ۔ دراب نے اس کی حالت دیکھی۔ مجھے ڈریس چاہیے، نازلین کی آواز بمشکل نکلی۔ یہی پہن کر جاؤ۔ دراب نے شیطانی مسکراہٹ سجائی۔ دے دو پلیز۔ نازلین نے اس کی طرف آنسو بھری آنکھوں سے دیکھا۔ جانا ہے تو یہی پہن کر جاؤ، ورنہ یہیں مرو۔ دراب یہ کہہ کر چلا گیا۔ نازلین فرش پر بیٹھ کر رونے لگی تھی۔ ایسے کپڑوں میں گھر جانے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ کہاں ہو بیٹا؟ راشد کی کال آئی۔ پاپا میں دلشاد کے ہاں ہوں، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اچھا بیٹا، اپنا خیال رکھنا۔ نازلین نے کال کاٹی۔ گڈ مارننگ سر۔ گڈ مارننگ سر، اس پر آپ کے سائن چاہیے۔ اوکے سر، میری کال آ رہی ہے۔ راشد نے دراب سے ایکسکیوز کیا اور دراب اس کی کال سیکرٹلی سننے لگا۔ ہیلو انکل، نازلین کہاں ہے؟ راشد کو آواز آئی۔ ہائے، وہ تو اپنی دوست کی طرف ہے۔ اچھا، میں کچھ دنوں میں آؤں گا آپ سے اور نازلین سے ملنے۔ اچھا بیٹا، ضرور۔ راشد نے کال کاٹی اور دراب کے پاس گیا۔ کیا میں جان سکتا ہوں کس کی کال تھی؟ دراب نے سوال کیا۔ سر، نازلین کے دوست کی کال تھی، وہ اس سے ملنے کے لیے آنا چاہتا ہے۔ راشد نے جواب دیا۔ کون ہوگا یہ دوست؟ دراب نے سوچا۔ اچھا چلو اب کام پر دھیان دو، اس نے فوراً راشد کو کہا۔ رات کو 2 بجے وہ اپنے بنگلے آیا تھا۔ مینا، اس نے ماسی کو بلایا۔ جی سر، وہ لڑکی کہاں ہے؟ دراب نے پوچھا۔ سر، نازلین، وہ تو مجھے نظر نہیں آئی، ماسی نے کہا۔ کیا؟ دراب دوڑتا ہوا اپنے روم میں آیا۔ اس نے نازلین کو ایک کونے میں دیکھا جو دیوار کو گھور رہی تھی۔ گھر نہیں گئی، وہ چلایا۔ نازلین نے اسے دیکھا اور پھر اپنے ڈریس کو دیکھا۔ ماننا پڑے گا، بہت ضدی ہو۔ دراب چل کر اس کی طرف آیا۔ نازلین نے بھی اسے آتا دیکھ اٹھ کر اس کی جانب قدم بڑھائے۔ دراب نے تھپڑ مارنے کے لیے اپنے ہاتھ کو ہوا میں کیا تھا، لیکن نازلین کی آنکھوں میں ڈر نظر نہ آیا۔ مجھے تمہاری آنکھوں میں ڈر چاہیے، وہ دھاڑا، لیکن نازلین کچھ نہ بولی۔ ابھی کے ابھی گھر جاؤ۔ میں نہیں جاتا۔ دراب کچھ بولنے والا تھا۔ مجھے ڈریس چاہیے، نازلین نے دہرایا۔ دراب نے اسے جان سے مارنے والی نظروں سے دیکھا تھا۔ بہت ضدی ہو، جاؤ اور کپڑے لو آگے والے روم سے اور پہن کر دفع ہو جاؤ، میں تمہیں پھر کبھی بلاؤں گا۔ نازلین نے ڈریس چینج کیا اور بنگلے سے باہر نکل آئی۔ دراب نے گارڈ کو اس کے پیچھا کرنے کا بولا تاکہ وہ خیر سے گھر پہنچ جائے۔ وہ بے خود سی سڑک کے درمیان چل رہی تھی جب سامنے ایک کار آئی۔ وہ آریان تھا، جس نے اسے دیکھا تو کار سے نکلا۔ نازلین، میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، میں خود چلی جاؤں گی، پلیز نا، آریان نے اصرار کیا۔ نازلین کو اس کی بات ماننا پڑی اور گاڑی میں بیٹھ گئی۔ سر، وہ کسی آریان کے ساتھ چلی گئی کار میں، گارڈ نے دراب کو اطلاع دی۔ نازلین، بہت بڑی غلطی کی ہے تم نے۔ دراب نے گملہ فرش پر مارا تھا۔ کام ہو گیا ہے، میں نے دراب کے لیپ ٹاپ میں سافٹ ویئر ڈال دیا ہے، اب ہماری اس پر نظر ہوگی۔ اچھا، میں فون رکھتا ہوں۔ راشد نے نازلین کی آواز سنی تو کال بند کر کے نازلین گھر پہنچ کر دروازہ بند کیا۔ میں بہت تھکی ہوئی ہوں، اس لیے سونا چاہتی ہوں، نازلین نے کہا۔ رات کو اٹھ کر اس نے فروٹ کھائے جب راشد سو چکا تھا۔ اگلے دن راشد کام پر چلا گیا۔
جبکہ نازلین نے سارا دن گھر پر گزارنے کا ارادہ کیا تھا۔ وہ کافی بنا رہی تھی جب کسی نے اسے پیچھے سے تھاما تھا۔ وہ چلائی تھی، شش، میں ہوں۔ دراب نے اسے تھام کے کہا، آپ یہاں چلو میرے ساتھ میرے گھر۔ دراب نے کہا، پر پاپا کو کہنا کہ تم دلشاد کے ساتھ ٹرپ پر جا رہی ہو۔ دراب نے کہا، آپ دلشاد کو جانتے ہو؟ نازلین کو حیرت ہوئی۔ جتنا بولا ہے اتنا کرو۔ نازلین نے اپنے باپ کو کال کی اور ایسا ہی کہا۔ دراب اپنی فتح کا جشن منانے لگا۔ دلشاد بھی چھٹیاں منانے گئی ہوئی ہے، تم پریشان مت ہو، تمہارے باپ کو کچھ پتہ نہیں چلے گا۔ دراب نے کہا، اپنا سامان پیک کرو اور جلدی آؤ۔ دراب نے اسے حکم دیا۔ نازلین فوراً روم میں گئی اور اپنے سامان کے ساتھ واپس آئی۔ چلو۔ دراب اسے دوبارہ اپنے بنگلے میں لے گیا۔ رکو، میں کھانا آرڈر کرتا ہوں، اور ہاں، آج رات میں واپس آؤں اور آج رات میں تمہیں اپنا بنا لوں گا، دراب نے اس کے کان میں کہا تھا۔ آفس میں دراب رک ہاشم چلایا۔ دراب اس پر مڑا تھا۔ دراب چلو، ہاشم اس کے ساتھ چلا۔ دونوں نے کلا بازی کھائی اور گولی کسی امپلائی کو لگ گئی۔ دونوں فرش پر گرے۔ تم ٹھیک ہو؟ ہاشم نے کہا۔ ہاں۔ دونوں کھڑے ہوئے۔ پتہ لگاؤ کس نے مجھے مارنے کی کوشش کی، دراب نے کہا۔ بی اویئر برو، مجھے لگتا ہے کسی کو پتہ چل گیا ہے کہ تم مافیا باس ہو، ہاشم نے کہا۔ دراب گھر کی جانب گیا۔ رات کو دراب گھر پہنچا تو اس کو نازلین کے چیخنے کی آواز سنائی دی۔ وہ روم میں آیا تو نازلین کو درد سے چلاتے ہوئے دیکھا۔ نازلین، کیا ہوا؟ دراب نے اسے اپنی گود میں لیا۔ میرا جسم دکھ رہا ہے، نازلین نے اتنا ہی کہا جب اس کے منہ سے ایک جھاگ نکلی اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ مینا، ڈاکٹر کو بلاؤ، دراب نے آواز دی۔ نازلین کو زہر دیا گیا ہے۔ واٹ؟ ڈاکٹر کی بات سن کر دراب شاک ہوا۔ ہاں، لیکن فوڈ سے نہیں، بلکہ ان کے زخم پر جو مرہم لگا ہے اس میں زہر تھا۔ لیکن کیسے؟ دراب کو حیرانی ہوئی۔ پتہ نہیں، لیکن 5 گھنٹے تک انہیں ہوش آ جائے گا، ڈاکٹر نے کہا۔ اس روم میں زہر؟ لیکن کیوں؟ مجھے روم چینج کرنا چاہیے۔ دراب نے جھٹکے سے نازلین کو باہوں میں بھرا اور دوسرے روم میں آیا۔ پانی رات دیر اسے ہوش آیا۔ کیا ہوا تھا مجھے؟ نازلین نے پوچھا۔ تمہیں پوائزن دیا گیا تھا۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے لاسٹ کسے ہاتھ لگایا تھا؟ دراب نے تفتیش کی۔ میں چینج کر رہی تھی تو میرا پاؤں پھسلا اور ٹیبل پر موجود سارے فروٹس گر گئے تھے، شاید تبھی، نازلین نے اسے بتایا۔ دراب نے اسے کے بال سہلائے اور گارڈ کو مزید تفتیش کا بولا۔ اگر آپ وقت پر نہ آتے تو میں مر جاتی، نازلین نے کہا۔ اس کی بات پر دراب شاک ہوا تھا، اور کے علاوہ اس کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ مجھے بچانے کا شکریہ، نازلین نے اسے گلے لگ کر کہا۔ دراب مسکرایا تھا۔ ہاں، وہ پہلی مرتبہ ایسے مسکرایا تھا۔ فون بجا تھا۔ دراب نے اس کا سر تکیے پر رکھا اور باہر آیا۔ سر، سیب کے اندر زہر پایا گیا ہے۔ دراب کو کچھ ہوا تھا۔ اس نے نازلین کو دیکھا۔ پہلی مرتبہ ہاشم اور دانیال کے علاوہ کسی اور کے لیے اس کا دل دکھا تھا۔ نہیں، یہ ایک لڑکی ہے، دراب۔ ہر لڑکی ایک جیسی ہوتی ہے، تو آج نہیں تو کل اسے استعمال کر لیں۔ اس نے اپنی مثبت سوچ کو جھٹکا تھا۔ اس کی آنکھ کھلی۔ وہ پوری طرح دراب کی پناہ میں تھی۔ اس کے چوڑے سینے کو دیکھنے لگی۔ دراب بھی جاگ اٹھ گئی۔ دراب نے کہا، نازلین نے سر ہلایا۔ آج رات تیار رہنا، اس نے کہا۔ تیار؟ نازلین شوق ہوئی۔ ہاں تیار، بہت ہوا۔ آج رات میں تم سے چھٹکارا پانا چاہتا ہوں، اور بھی اہم کام ہے مجھے۔ آنسو نازلین کی آنکھ سے گرا تھا۔ وہ دراب کے روم میں بیٹھی تھی۔ اس کے کان میں دراب کے کہے گئے الفاظ گونجے تھے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آئے۔ رو دھو کر وہ نہانے گئی اور ایک ڈارک بلو رنگ کا سوٹ پہنا۔ باہر آ کر اس نے بال خشک کیے اور ایئر رنگ پہنی۔ اس نے پہلی مرتبہ روم کو غور سے دیکھا تھا، اس کی خوبصورتی کو دیکھا تھا۔ ایک بہت بڑی تصویر جو کہ دراب کی ہی تھی اس روم میں لگی ہوئی تھی، جس میں اس کی ڈیشنگ لک تھی، لیکن مسکراہٹ نہیں تھی۔ تھوڑی سی اسمائل کرتے تو اچھے لگتے، اس نے خود سے کہا اور منہ بسورا۔ اس کے بعد اس نے راشد سے کال کر کے دلشاد کے ساتھ ٹرپ پر جانے کا کہا۔ کچھ وقت کے بعد وہ بور ہونے لگی۔ وہ روم سے باہر جانے لگی، لیکن پھر اسے خیال آیا کہ دراب سے اجازت مانگ لے۔ اس نے دراب کو کال کی۔ ہیلو، اس کی باروب آواز آئی۔ نازلین کی ہمت جواب دے گئی۔ 7 سیکنڈ۔ اس نے بات نہ کی۔ میں تم سے بات کر کے اپنا پورا دن ضائع نہیں کر سکتا، جو کہنا ہے جلدی کہو، دراب چلایا۔ سر،
नाज़रीन की मीठी आवाज़ में डर था। दराब समझ चुका था कि ये वो है। उसे नाज़रीन की कॉल से हैरानी हुई। उससे कुछ भी बोला न गया। दोनों तरफ गहरी खामोशी थी। सर वो नाज़रीन दोबारा बोली। क्या हुआ नाज़ो? दराब ने शीरीं आवाज़ में कहा। सर मैंने आपको तंग किया। मुझे इजाज़त चाहिए थी। कैसी इजाज़त? मैं बोर हो रही थी। क्या मैं आपके मेंशन में घूम लूं? उसकी मासूमियत पर दराब हैरान हुआ। बच्ची है ये भी। मेंशन कोई घूमने की चीज़ थोड़ी है। अच्छा ठीक है, लेकिन कोई हंगामा मत करना और खबरदार जो भागने की कोशिश की। ओके थैंक्स सर। नाज़रीन खुश हो गई। और हाँ, मेरी वार्निंग मत भूलना। यस, नाज़रीन ने मुख्तसर कहा। दोनों तरफ दोबारा खामोशी छा गई। सर कुछ बोल क्यों नहीं रहे? उसने सोचा, ये चुप क्यों हो गई? दराब भी सोचने लगा। हम फोन कट करो। दराब ने झट से बाय बोला। सड़ो। नाज़रीन ने आहिस्ता सा कहा। मैंने सुन लिया। उफ, बाय। उसने फौरन कॉल कट की। उसकी हिम्मत कैसे हुई सड़ू कहने की? वैसे क्यूट है ये। सोचकर ही उसने अपनी इस अच्छी सोच को झुठलाया और दोबारा इरादा किया कि वो बिल्कुल नहीं बहकेगा। दूसरी तरफ नाज़रीन रूम से बाहर आई। वो हॉल में गई जहां उसकी नज़र एक्वेरियम पर पड़ी। वो बच्चों की तरह उछलकर वहां पहुंची और एक एक फिश की तरफ इशारा करने लगी। उसने अपनी नाक उसके साथ लगा ली। मछली की कारकर्दगी पर हंसने लगी। उसके बाद वो किचन गई तो उसका मुंह खोला का खोला रहा। उसके बाद वो स्विमिंग पूल गई। वाओ कितना प्यारा है ये स्विमिंग पूल के ऊपर स्टार्स सुपर डुपर। उसके बाद वो रूम की तरफ जाने लगी। जब उसे रास्ता भूला था वो इधर उधर भागने लगी। अचानक किसी ने उसका हाथ सख्ती से पकड़ा था। नाज़रीन ने मुड़कर उसको देखा। कौन हो तुम? उस शख्स ने पूछा। एक लालची इंसान जो सिर्फ पैसों से वफा करता था। वो हॉल में दुराब का सिक्योरिटी हेड था। एक कमीना इंसान जिसके लिए लड़कियां जूझ थीं। छोड़ो। नाज़रीन ने उससे बचाव की कोशिश की। कौन हो तुम? तुम एक जासूस हो ना जो हमारी जासूसी कर रही थी? नहीं मैं। हाशिर ने उसे बोलने का मौका दिए बगैर दूसरे गार्ड को बुलाया। इसे टॉर्चर रूम में लेकर आओ। लेकिन मैंने कुछ नहीं किया। नाज़रीन को टॉर्चर रूम में ले जाकर कुर्सी के साथ बांध दिया। अब वो दराब के आने का इंतजार करने लगी। सर मुझे एक लड़की मिली है जो हमारी जासूसी कर रही थी। मैं 10 मिनट में पहुंच रहा हूँ। उसे जाने मत देना। हाशिर की बात सुनकर वो गुस्से से खड़ा हुआ। हाशिर टॉर्चर रूम में गया। मैंने कुछ नहीं किया, मुझे जाने दो। नाज़रीन रोने लगी। तुम बहुत प्यारी हो। हाशिर ने उसके गाल को छूकर हवस से कहा। मुझे जाने दो। नाज़रीन चीखी। हाशिर का हाथ अब उसकी गर्दन पर पहुंचा और उसकी कमर के गिर्द फेरने लगा। मुझे जाने दो, नहीं तो सर को बता दूंगी। वो आपको मारेंगे। कौन सर? बोलो कौन है तुम्हारा बॉस? हाशिर ने एक थप्पड़ मारा था। हाशिर हाशिर। वो उससे पहले कि कुछ कहती जब दुराब की आवाज़ आई। हाशिर उसे छोड़कर दुराब की तरफ गया। कहाँ है वो? टॉर्चर रूम में। सर कुछ बताया उसने? नहीं सर। जब वो मैंने उसे हर्ट किया तब वो मुझे अपने बॉस के नाम से डरा रही थी। क्या कहा उसने? दराब को गुस्सा आया। उसने कहा कि वो अपने सर को बताएगी और उसका सर मुझे मारेगा। हाशिर ने कहा चलो। दराब की आंखों में खून उतरा था। वो रूम में दाखिल हुआ। उसने कमरे में रोशनी की और नाज़रीन पर नज़र पड़ी जो कि कुर्सी के साथ बंधी रोने में मसरूफ़ थी। गुस्से से उसने हाशिर को बुलाया था। वो भागते हुए आया। सर यही है वो लड़की, हाशिर ने बोला। लेकिन दराब ने उसे एक थप्पड़ लगाया। ये एक जासूस नहीं, बीवी है मेरी। दराब चिल्लाया। और तुम नाज़रीन, तुम बोली क्यों नहीं कि मैं तुम्हें इधर लाया? सर ने मुझे मौका नहीं दिया बोलने का। नाज़रीन की बात सुनकर उसने हाशिर को एक और थप्पड़ मारा था और उसे जाने का बोला, जो नाज़रीन को घूरते हुए गया। दराब फौरन उसकी तरफ बढ़ा और रस्सियां खोलने लगा। जैसे ही दराब ने रस्सियां खोली तो नाज़रीन ने खुद को उसके सीने में छुपाया। दराब शॉक हुआ लेकिन फिर अपने हाथ उसकी कमर के गिर्द फैला दिए। नाज़रीन ऊंचा ऊंचा रो रही थी। नाजो बस चुप हो जाओ सर, वो बहुत बुरा है, बहुत बुरा। वो अपना काम कर रहा था। दराब की बात सुनकर नाज़रीन ने उसके सीने से सर हटाकर उसकी जानिब देखा। आपके सारे एम्प्लॉय ये सब करते हैं? नाज़रीन ने सवाल किया। व्हाट? क्या करते हैं? ऐसे एक गर्ल के साथ बिहेव करते हैं? क्या मतलब है तुम्हारा? ठीक से बताओ। नाज़रीन उसने कहा। क्या? क्या किया? दराब को गुस्सा आया। नाज़रीन दोबारा उसके सीने से लगकर रोने लगी थी। मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो। बताओ मुझे नाज़ो, परेशान मत हो, मुझे सच बताओ।
اس نے مجھے ٹچ کیا۔ نازلین نے ہمت کی۔ کیا؟ دوراب نے اسے اپنے سینے سے ہٹایا۔ اس نے مجھے چھوا۔ کیا کہا؟ میرے چہرے پر، گردن پر اور کمر۔ نازلین نے اشارہ کر کے بتایا۔ دوراب کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچا تھا اور وہ غصے سے حشر کی جانب گیا تھا اور اسے جگہ جگہ مارنے لگا۔ سر چھوڑو اسے، مر جائے گا۔ دوراب کو ایسا کرتے دیکھ کر نازلین نے اسے روکنے کی کوشش کی۔